अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है वरदराज। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज 3-4 ख़बरें हैं जिन पर बहस करेंगे। सबसे पहली तो ये है कि इमरान खान जेआईटी के पास पेश हुए थे और उन्होंने जेआईटी के सवालों के जवाब दिए थे, और उनकी जेआईटी जो रिपोर्ट है वो लीक हो गई है। उसके अलावा मेजर आदिल राजा जो कि लंदन में रिहाइश पजीर हैं, पाक फ़ौज के साबिक मेजर थे, रिटायर्ड, और वो आजकल लंदन में रिहाइश पजीर हैं। उनको गिरफ़्तार किया गया और फिर बाद में उनको रिहा भी कर दिया गया। उसके पीछे क्या स्टोरी थी और वो कौन है, उस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा तीसरी खबर ये है कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान में इमरान खान और ब्राज़ील के एक लीडर हैं, उनके ऊपर एक जैसे मुकदमात क्यों बनाए जा रहे हैं और इनकी जो मकबूलियत और इनका जो बयानिया है वो एक जैसा क्यों है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि इमरान खान जो जेआईटी के सामने पेश हुए, उनके सामने सवालनामा रखा गया और उन्होंने सवाल जो थे उनके जवाबात दिए और उन जवाबात को लीक कर दिया गया। हालांकि ये बिल्कुल गैर कानूनी अमल है। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि जेआईटी होती क्या है। जॉइंट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है जेआईटी का मतलब, और इसमें तमाम जो होती हैं उसके इदारे, उनके मेंबरान शामिल होते हैं, और ये मिलकर किसी भी केस की छानबीन करते हैं, तलाश करते हैं, उसके ऊपर रिसर्च करते हैं और सुप्रीम कोर्ट या अदालत को ये तमाम शवाहिद पेश किए जाते हैं। और जेआईटी की जो रिपोर्ट होती है उसको हतमी बिल्कुल नहीं समझा जाता, बल्कि जेआईटी जो है वो अदालत को सजेशन देती है या अदालत के काम में उनकी हेल्प करती है, और अदालत बाद में उनकी जो सजेशंस या उनके जो जांच पड़ताल होती है उसको क्रॉस चेक करने के बाद फिर किसी फैसले पर पहुंचती है। ये बिल्कुल नहीं होता कि जेआईटी जो भी रिपोर्ट सामने लाएगी उसी रिपोर्ट को फ़ैसला बना के लिख दिया जाएगा या फ़ैसला पेश कर दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बल्कि जेआईटी की रिपोर्ट को भी अदालत क्रॉस चेक करती है, उसको भी मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रना पड़ता है, तो तब जाके ये इस रिपोर्ट को अदालत में फ़ैसले का मुकाम हासिल होता है। तो इसी सिलसिले में पिछले चंद सालों में मुख्तलिफ़ केसों के ऊपर जेआईटीज़ बनाई गई, जैसा कि पनामा केस में नवाज़ शरीफ के ऊपर एक जेआईटी बनाई गई, और इस तरह अभी इमरान खान के ऊपर जो हमला हुआ था उनके जलसे के दौरान शूटिंग का, उसके ऊपर भी एक जेआईटी बनाई गई थी। और उस जेआईटी ने पहले तो तमाम जो शवाहिद थे या जो तमाम रिकॉर्ड्स थे उस शूटिंग के या उस हमले के, उनको ज़ाया किया। उनको ज़ाया करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और हुकूमत के जो मतलब तलवे चाटने की कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ी। लेकिन जब इमरान खान साहब जेआईटी के सामने पेश हुए और उन्होंने उनके सवालात के जवाबात दिए, तो वो सवालों के जवाब जो हैं वो राना सनाउल्लाह साहब के पास और दीगर टीवी चैनल्स के ऊपर नशर किए गए। तो ये एक बिल्कुल अफ़सोसनाक ख़बर है, क्योंकि पिछले जब हुसैन नवाज़ की जेआईटी रिपोर्ट, बल्कि जेआईटी रिपोर्ट तो नहीं थी, बल्कि जब वो जेआईटी के सामने पेश हुए थे तो उनकी एक तस्वीर शाया की गई थी, जो कि वो कुर्सी पर बैठे हुए दिखाई दिए जा सकते थे। उनके सामने एक टेबल था और वो कुर्सी के ऊपर बैठे हुए थे, साथ में टेबल के ऊपर कुछ अशिया भी पड़ी थी। तो इस रिपोर्ट को लेकर मीडिया ने और चंद सहाफ़ियों ने बड़ा वावेला मचा दिया था कि ये एक इलीगल एक्शन है और इस तरह नहीं होना चाहिए और ये गैर कानूनी है, किसी की प्राइवेसी को कैसे ऐसे ज़ाहिर किया जा सकता है। तो अब भी तो उन मीडिया और उन जो चंद सहाफ़ी थे जिनको सहाफ़त का लिबादा ओढ़े हुए हैं जो लोग, और वो लोग उसके ऊपर प्रोपेगेंडा कर रहे थे, तो अब वो लोग क्यों खामोश हैं? उनकी खामोशी जो है उसके ऊपर सवाल उठ जाते हैं। तो पहली बात तो ये है कि राना सनाउल्लाह साहब को और कंपनी को भी ये देखना होगा कि वो गैर कानूनी अमल के मुर्तकिब हो रहे हैं, और ये हुकूमत जो है ये कोई सदाबहार तो रहने वाली नहीं है। हर बंदे को ये समझना होगा कि ये हुकूमत या ये जो भी इदारे हैं या इस्टेब्लिशमेंट है वो कोई सदाबहार नहीं चलने वाली, तब्दीलियाँ आती रहती हैं और ये वक्त चलता रहता है। और अभी मुश्किल वक्त किसी और पे है, तो
کل کو مشکل وقت آپ پہ بھی آ سکتا ہے، لہٰذا جو بھی عمل درآمد کریں یا جو بھی من گھڑت کام کریں وہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں، ایسا نہ ہو کہ کل کو آپ بھی قانون کی گرفت میں آ جائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسری خبر یہ ہے کہ میجر عادل راجہ جو کہ ایکس میجر ہیں پاکستان آرمی کے، اور ان کا کافی اچھا بیک گراؤنڈ ہے، انہوں نے پاکستان آرمی کو بڑے فخر سے جوائن کیا تھا۔ ان کے والد اور ان کی فیملی کے اور بھی بہت سے ممبران جو تھے وہ بھی آرمی سے ریٹائرڈ تھے، بڑے بڑے عہدوں سے، اور وہ اس وقت لندن میں ہیں اپنی فیملی کے ساتھ۔ پچھلے دنوں میڈیا پر خبریں گردش کیں کہ ان کو گرفتار کیا گیا، تو وہ جب پتہ چلا کہ ان کو گرفتار صرف اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ وہ پاک فوج، اور کیونکہ پاک فوج میں ان کے رابطے ہیں ISI میں اور دیگر اداروں میں، تو کچھ لوگ ان کے بھی دوست وغیرہ ہیں جو ان کو اندر کی خبریں دیتے ہیں، تو وہ یوٹیوب پہ آ کر وہ اپنے جو دوستوں کا حال حوال جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے فیصلے ہوتے ہیں ان کو پبلک کر دیتے ہیں اور لوگوں کو بتا دیتے ہیں کہ ISI نیکسٹ کیا کرنے والی ہے، اور ان کے بقول کے بیشتر جو فوج ہے پاکستان کی 95% فوج یا 95% اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، وہ اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور وہ ان کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کرتی، یہ جو چند لوگ فیصلے کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو گرفتاری کا سامنا کرنا پڑا اور پھر ان کو اسی دن رہا بھی کرنا پڑ گیا۔ اس کے پیچھے کیا ہاتھ ہو سکتا ہے یہ ابھی پتہ لگانا باقی ہے۔ اور اس کے علاوہ تیسری خبر کی جانب بڑھیں گے، جو کہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ میں اور عمران خان پاکستان میں اور برازیل کے سابق صدر جو اس وقت حکومت میں نہیں ہیں تینوں، لیکن یہ بہت زیادہ عوام میں مقبول ہے اور ان کے بیانیے کو تقویت ملی ہے، ان کا بیانیہ بھی ایک جیسا ہے، ان کا بیانیہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، ان کا بیانیہ جو ہے ایسی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے جو کہ عوام کی امنگوں کے خلاف ہے، نہ کہ اس اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے جو عوام کی امنگوں کے خلاف نہیں ہے۔ اور آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان کی جو چند اسٹیبلشمنٹ میں چند کالی بھیڑیں ہیں جو کہ عوام کی امنگوں کے خلاف ہیں، حالانکہ باقی ساری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عوام کی امنگوں کے خلاف نہیں ہے، اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ جو پاکستان میں یا جہاں کہیں بھی قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے وہ صحیح ہے، وہ اس کو بالکل غلط سمجھتی ہے اور ان کا ایک ریئیکشن بھی ہے۔ اور ہاں یہ بات صحیح ہے کہ ان کو فیصلے ماننے پڑتے ہیں ادارے کے، کیونکہ وہ بھی ادارے کا ایک حصہ ہیں، اور فیصلے جو ہیں وہ اس لیے ماننے پڑتے ہیں کہ کیونکہ اگر وہ نہیں مانیں گے تو ادارہ جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہو جائے گا، تو اس لیے وہ لوگ بھی صبر کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو باقی ڈونلڈ ٹرمپ اور برازیل کے سابق صدر ہیں، ان لوگوں کا بھی کچھ یہی سٹوری ہے کہ وہ لوگ بھی عوام میں بہت زیادہ مقبول ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے بارے میں تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہوئی ہے، لیکن وہ اپنی ان کے اوپر الزامات ہیں وہ ان کا سامنا کرنے کے لیے عدالت میں جائیں گے، اور اس کے علاوہ ان کی بھی اتنی زیادہ مقبولیت ہے کہ وہ آنے والے الیکشن میں صدارتی امیدوار کے طور پر دوسرے امیدوار کو بیٹ کر سکتے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں کیا ہوگا، کیا خبریں سامنے آئیں گی۔ امید ہے کہ کوئی جو نئی صبح آئے گی انشاءاللہ کوئی اچھی خبر لے کے آئے گی۔ اور آخر میں آپ سب کو بتا دیتا ہوں کہ جو طوفان کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا اس کی ابھی بتایا جا رہا ہے کہ اس کی سپیڈ جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، اور اس کی جو سمت ہے وہ بھی کراچی سے ہٹ گئی ہے، وہ کہیں دوسری جانب مڑ گیا ہے۔ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ طوفان نے بھی ہمیں اپنی لپیٹ میں نہیں لیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اور عذاب سے بچا لیا ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ آپ لوگوں کی دعاؤں سے ہم ایک عذاب سے محفوظ رہے، اللہ پاک ایسے ہی تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ آج کی ویڈیو کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔